थे और सब लोग सवाल कर रहे थे सिंध गवर्नमेंट से कि 17 बरस हो गए आपको, और अब मुर्तज़ा वहाब साहब से बहुत ज़्यादा सवालात हो रहे थे। एडमिनिस्ट्रेटर कराची के बाद मेयर कराची का मामला, और फिर उन्होंने कहा कि हमारे पास जो कैपेसिटी है वो 40 मिलीमीटर की बारिश की है। तो फिर आवाम का क्वेश्चन ये था कि अगर बारिश ज़्यादा होती है तो फिर हमें गवर्नमेंट की तरफ भी नहीं देखना, तो हमने करना क्या है। आज वज़ीर आला सिंध ने इस हवाले से कहा कि हम लोग सड़कों पर हैं, हमारी इंतज़ामिया सड़कों पर है, हम कोशिश कर रहे हैं। उन्होंने मुंबई का जिक्र किया कि मुंबई में भी जब बारिश होती है वो कराची से ज़्यादा पानी खड़ा हो जाता है। उन्होंने लाहौर का जिक्र भी किया, और मज़ीद उन्होंने कहा कि आज से 4-5 साल पहले जो सूरत हाल थी अब वो सूरत हाल नहीं है। इसी तमाम तर सूरत हाल के ऊपर हमने बात करनी है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा नवाब तैमूर तालपुर साहब हमारे साथ मौजूद हैं। तालपुर साहब अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया आपका। सर, इस हवाले से पहले कहिएगा कि बहुत ज़्यादा कल तनकीद भी हुई है सिंध गवर्नमेंट के ऊपर, जहाँ पे बात हो रही थी कि हमारे पास इतनी कैपेसिटी नहीं है। फिर सवाल हुआ कि ये कैपेसिटी बिल्डिंग करनी किसने थी। सर, गलती कहाँ पर है? आज MQM ने भी बहुत ज़्यादा तनकीद की है और सारा मलबा पीपल्स पार्टी पर ही डाला है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत बहुत शुक्रिया। देखिए जी, सैलाब तो आना कोई ऐसी बात नहीं है कि कोई आउट ऑफ द क्वेश्चन हो। ये तो होता है, दुनिया के हर कोने में होता है। आपने देखा सऊदी अरेबिया में किस तरह से तूफान आया, बारिशें आई, गाड़ियां डूब गई, घर डूब गए। आपने देखा दुबई जैसे शहर में, जो कि नया बना हुआ शहर है, न्यू डिजाइन बना है, वहां पर भी ये सब कुछ हुआ। अब जो चीज मेरे ख्याल से देखने की है कि इसमें तो कोई डाउट नहीं है, ये जिम्मेदारी हुकूमत की है, ये जिम्मेदारी हम पे आयद होती है और इसको पूरा करना भी हमारा फर्ज है। अब अगर आप देखते कि हम अपनी पूरी कोशिश नहीं कर रहे, या आप देखते कि सारे जो लोग एट स्टेक हैं, चाहे वो हमारे चीफ मिनिस्टर हों सिंध के, चाहे हमारे लोकल गवर्नमेंट के मिनिस्टर हों, चाहे हमारे मेयर हों, चाहे हमारे MPs MNs हों इलेक्टेड उन इलाकों से जहाँ पे सैलाब है, हर कोई रोड पर है, पुलिस रोडों पर है, मदद कर रही है, लोग तारीफ कर रहे हैं। पर अब एक चीज जब हद से ज्यादा होती है तो वो तो किसी भी दुनिया के कोने में इस तरह ही करती है। ये हमारी जिम्मेदारी है कि 40 ml की बजाय 100, 150, 200 की भी कैपेसिटी हमारे पास होनी चाहिए और हमको बनानी चाहिए, इसको बढ़ना चाहिए। पर मैं समझता हूँ जो भी हुकूमत के इख्तियारात हैं, जो भी हुकूमत कोशिश कर रही है, अपने दिलो जान से कर रही है, और इसीलिए आपने देखा कि इतनी बारिश हुई, सारी रात बारिश हुई, पर सुबह को हमने रोडों को साफ सुथरा कर दिया। 80 to 90% शहर में पानी जो था हमने निकाल दिया। अब फिर आपने देखा है 3 स्पेल्स अभी तक कराची में बारिश के हो चुके हैं, और अभी भी सब रोडों पर, सड़कों पर हैं, और पानी एक तरफ बारिश होती है और उस तरफ हम पानी निकालते जा रहे हैं। वो नाले जो हमने साफ किए हैं, वो अगर साफ ना होते तो ये पानी कभी भी ना निकलता, ये बैकलैश करके वापस आके शहरों में जाता। तो ये सारी चीजें आप देख रहे हैं, इतनी बारिश के होने के बावजूद ये हुकूमत की कारकर्दगी है। जो हमसे हो सकता है इस सूरत हाल में, इस एट स्टेक जो भी है, हम उसको निभा रहे हैं। अच्छा, आज फारूक सत्तार साहब ने कहा है कि ये नहली नहीं बल्कि कराची के खिलाफ एक साजिश है। किस तरह साजिश करार दे रहे हैं? आज तो MQM बिल्कुल सारी तोपों का रुख आपकी तरफ करके बैठी। चले जमात इस्लामी करे, तहरीक इंसाफ करे, समझ आती है। MQM तो बिल्कुल ही आज आप पर चार्जशीट लेकर खड़ी हो गई। मुझे तो नहीं याद आज तक कभी भी MQM ने बात की है और MQM ने लसानियत की बात ना की हो, पीपल्स पार्टी के साथ दुश्मनी ना निभाई हो, सिंधी लोग, सिंधी अवाम, कराची के लोगों के साथ दुश्मनी ना निभाई हो। ये तो वही लोग हैं ना जिसने इस कराची का वो हशर किया जो कुछ वक्त पहले तक था, लसानियत के बुनियाद पर, गुंडागर्दी की बुनियाद पर, मर्डर्स फॉर एक्सटॉर्शन, ये सब कौन करता था, किडनैपिंग्स फॉर रैंसम, ये तो इनका काम था। वही लोग हैं, वही शक्लें हैं, पर जो कपड़े थे वो चेंज कर दिए अपने। पहले वो हथियार उठाते थे, अब कलम दिखाते कि हम कलम से लिखते हैं। तो ये उनका जो बैकग्राउंड था वो बदल नहीं सकता, और अगर ये बदलने की कोशिश भी करें, शायद जो उनमें जो एक वो बात है, एक नफरत है सिंध धरती से, सिंधी अजरक से, वो इनकी नफरत जो है खत्म होते हुए बड़े दुख के साथ मैं कहता हूँ, पर मैं नहीं देख रहा। मैं उम्मीद रखता था कि जब ये इन्होंने अल्ताफ हुसैन को छोड़ दिया, जब ने पाकिस्तान MQM का नाम बदल दिया, तो शायद ये अपनी ज़हनियत ही बदलते, पर शायद ये अपनी ज़हनियत बदलने में नाकाम हो। जी साकिब साहब।
طالپور صاحب یہ بتائیے گا کہ جو سب سے بڑی تنقید ہوتی ہے پیپلز پارٹی پر کہ وہاں پہ آپ کی تقریباً 17 سال سے حکومت ہے، جس طرح آپ بتا رہے ہیں یقینی طور پر پیپلز پارٹی نے کام بھی کیا ہے، نالے جس طرح آپ کہہ رہے ہیں کہ صاف کروائے ہیں، سچویشن زیادہ ورسٹ ہوتی، لیکن ایک چیز جو دیکھی گئی ہے کہ کراچی کے حوالے سے بارش جیسے ہی ہوتی ہے تو اس قسم کی سچویشن بن جاتی ہے، تو یہ اس کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ کیونکہ پھر شہریوں کی ایک تو جو آمد و رفت ہے وہاں پہ گاڑیاں، ٹریفک، پبلک ٹرانسپورٹ، آفیسز، اسکول، ہر چیز ڈسٹرب ہو جاتی ہے کہ الیکٹرک بجلی کے مسائل جو شروع ہو جاتے ہیں، کل انٹرنیٹ کی بندش بھی سامنے آ رہی تھی کہ ٹیلی فون لائنیں بھی متاثر ہوئیں، تو کراچی کے حوالے سے زیادہ کہا جاتا ہے کہ تھوڑی بارش پہ زیادہ مسائل کھڑے ہو جاتے ہیں، اس پہ آپ کیوں نہیں کنٹرول کر پا رہے؟ جو کچھ حکومت کر سکتی تھی، نہ کہ صرف سندھ حکومت پر ڈسٹرکٹ گورنمنٹ، میٹروپولیٹن ہماری گورنمنٹ، ہمارے عوامی نمائندے، ہر کوئی اس میں آن لائن ہمارے ساتھ تھا، نہ کہ صرف پولیس پر باقی ادارے بھی ہماری مدد کے لیے ہمارے ساتھ کھڑے تھے۔ اور یہ نہیں ہے کہ ہم نے آ کے لاسٹ مومنٹ پہ سوچا ہو کہ کیا کرنا ہے، ہم پہلے سے تیار تھے، ہم نے نالے پہلے سے صاف کیے ہوئے تھے، ہم نے لوگوں کی ذمہ داری پہلے سے نفذ کی ہوئی تھی، ہر ٹاؤن کا آفیسر وہاں پر تھا، ہر میونسپل کمشنر چیئرمین کے ساتھ تیاری میں لگا ہوا تھا۔ ایک اس میں دو چیزیں، ایک شارٹ ٹرم چیز کہ یہ کیپیسٹی بلڈنگ کیسے ہوگی اور کتنے میں عرصے میں ہو سکتی ہے۔ میرے خیال سے اگر ہم چاہیں تو اگلے مانسون سے پہلے اس کیپیسٹی کو، میں تو 40 سے زیادہ سمجھتا ہوں پر ان کو بہتر پتا ہوگا ہمارے میئر صاحب کو، پر میں سمجھتا ہوں کہ جو بھی کیپیسٹی ہے اس کو اس سے ڈبل یا ٹرپل کرنا چاہیے، کیونکہ اب جو حالات ہیں، جو انوائرمنٹل سچویشن ہے، جو گرین ہاؤس افیکٹس آ رہے ہیں، اس میں ہمیں یہ کرنا پڑے گا۔ اور لانگ ٹرم میں ہمیں جو ہے بڑھانی ہے فارسٹری، ہمیں درخت لگانے ہیں، ہمیں کوسٹل ایریاز میں مینگرووز لگانے ہیں، تو لانگ ٹرم کے لیے وہ سب چیزیں کرنی ہے۔ پر شارٹ ٹرم میں سمجھتا ہوں کہ اگر ہم دل سے چاہیں گے، ہم اگلے مانسون سے پہلے یہ کیپیسٹی ڈبل یا ٹرپل کر سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے طالپور صاحب، 2020 کے بعد یہ 5واں مانسون ہے جو ہم نے دیکھا ہے، اس میں ہم نے کنٹینر بہتے ہوئے دیکھے تھے۔ فرق اتنا ہے کہ اس دفعہ گاڑیاں بہ رہی تھیں، بسیں بہ رہی تھیں، وہ دھنس گئی تھی ایک سڑک کے اندر، لیکن چلیں آپ کی بات ہم مان لیتے ہیں کہ پرو ایکٹیو اپروچ تھی، نالے صاف کر لیے گئے تھے، کیپیسٹی اتنی نہیں ہے۔ اب جب سوال ہوتا ہے تو پیپلز پارٹی ایم کیو ایم کے حوالے سے یہ جواب دیتی ہے کہ ایم کیو ایم نے کراچی کا نقشہ بگاڑا، ایم کیو ایم نے چائنا کٹنگ کی، ایم کیو ایم کی جانب سے تجاوزات ہوئیں۔ سر آپ لوگوں کی ہی گورنمنٹ ہے، میئر کراچی بھی آپ کے ہی ہیں، سر بہت بہترین موقع ہے کہ کر لیا جائے اس کے اوپر بھی ایکشن۔ بالکل بالکل موقع ہے، اور یہ کیپیسٹی بلڈنگ میں سمجھتا ہوں ہمیں کچھ سال پہلے کرنی چاہیے تھی، جب سے یہ حالات چینج ہوئے، جب سے یہ انوائرمنٹل ہیزرڈز بڑھ گئے، جب سے یہ کلائمیٹ چینج کے ایشوز آئے تھے، ہمیں تبھی ان چیزوں کا سوچنا چاہیے تھا، پر ابھی بھی دیر نہیں ہے۔ اور ابھی کلائمیٹ چینج کے جو ایشوز ہیں، جو پرابلمز ہیں، وہ پیک پر ہیں، اور بڑے افسوس اور اس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ آگے جا کے ان مسئلوں کو ہم اور بڑھتے ہوئے دیکھ رہے ہیں۔ اگر ہم نے لانگ ٹرم خیال نہیں کیا، درخت نہیں بڑھائے، یہ سب چیزیں نہیں کی، اپنے انڈسٹریل ویسٹ کو کنٹرول نہیں کیا، ہیزرڈس اسموک جو ہے وہ کنٹرول نہیں کی، تو یہ مسئلے اور بہت بڑھتے جائیں گے۔